अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मंजूर अहमद है और मैं GBRSP के अंदर जो है प्रोग्राम मैनेजर हूँ क्लाइमेट चेंज का। हम पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फ़ंड के ताउन से एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं जिसका नाम है रिहेबिलिटेशन ऑफ डिज़ास्टर अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ GB। और उसके अंदर काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ है। हम वहाँ पे डेवलपमेंट के लिए CPIs कर रहे हैं, कम्युनिटी के लिए जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं, बना के दे रहे हैं, कहीं रिस्टोर कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो उस प्रोजेक्ट के अंदर कुछ और चीज़ें हैं जिसमें हमारा जो उसके अंदर जेंडर बेस्ड वायलेंस के ऊपर GB के अंदर जो है हम इसके ऊपर सेशंस करते हैं। और अभी इत्तेफाक से ये तो हमारा 2 साल का प्रोजेक्ट है, इत्तेफाक से ये 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म अगेंस्ट वायलेंस अगेंस्ट वेमेन एंड गर्ल्स है। उसके अंदर ये दुनिया में इस तरह चल रहा है कि हर 3 में से 1 खातून वायलेशन किसी न किसी वायलेशन का शिकार है पूरी दुनिया में। हमारा इलाका जो है यहाँ पे वायलेशन की अक़साम डिफरेंट है। हमने लोगों को शऊर देना है कि ये जेंडर बेस्ड वायलेंस के हवाले से हमारे यहाँ पे जो चीज़ें हैं उनसे हम हमारी ख़वातीन ख़ास तौर पे कहीं हिरासमेंट का शिकार है, कहीं ये इसका घरेलू तशद्दुद का शिकार है, कहीं किसी और मामले में उनके साथ नारवा सलूक रवा रखा जाता है। तो उस हवाले से हमारी कोशिश होती है कि ये पूरी दुनिया में भी चल रही है ये कैंपेन्स, और ये 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म जो है ये पूरी दुनिया में चल रहा है कि जिसके अंदर ख़वातीन के साथ जो नारवा सलूक रखा जाता है, उनको डिप्राइव्ड रखा जाता है, उनको उनके हुकूक नहीं दिए जाते हैं। उस हवाले से हम कैंपेन्स चला के सेशंस करके जो है हम अवेयरनेस देते हैं ताकि लोग जो है इस चीज़ को समझें। और आज जहाँ हम बैठ के जो बात की, और यकीनन आप भी इसमें थे, तो आपने देखा कि बहुत से ख़वातीन ने बड़ा खुल के बात की और उन्होंने कहा कि जी इस तरह की चीज़ें हैं, और हम समझते हैं कि उनको अवेयरनेस उनको मिले तो यकीनन वो आगे आ जाएंगी। हमारी ख़वातीन जो है बड़ी मेहनती हैं और ये लोग जिस तरह से काम कर रहे हैं उससे हम भी मुतमईन हैं, और हम समझते हैं कि अगर हम सब मिल के काम करेंगे तो ये जो एक वबा की शक्ल में मौजूद है कि ख़वातीन के साथ जो इम्तियाजी सलूक रवा रखा जाता है, उनको कमतर समझा जाता है, ये माशरे से ख़त्म हो जाए तो हम समझते हैं कि हमारी तरक्की में, हमारी माशी और समाजी तरक्की में ये बड़ी रुकावट है। और हमारी ख़वातीन जो है इंटरप्राइज़ डेवलप करने में बहुत आगे हैं, और हमने ये भी देखा है कि हमने ख़वातीन को जो बिला सूद कर्ज़े दिए तो उसके अंदर उन्होंने जो रिकवरी थी बड़ी अच्छी दे दी। तो अब हम समझते हैं कि इस इलाके में जो ये चीज़ जो है जिस तरह से मौजूद है तो उसको कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। हम मुकामी लोगों को, ख़ास तौर पे मुकामी ख़वातीन को इस हवाले से ऑन बोर्ड लेते हैं, उन्हीं के ज़रिए पूछते हैं कि ये क्या मसाइल हैं, और उन्हीं से मसाइल का हल भी तजवीज़ करवाते हैं। और हम फिर इदारे GBRSP है या KRSP है, इस तरह डेवलपमेंट के एक्टर्स जो हैं वो इस इलाके में मौजूद हैं। जब ये चीज़ें हम उनसे इसके मसाइल का हल उनसे तलाश करा के जब हम लेके आएंगे तो यकीनन वो हम बेहतर अंदाज में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, उसके नताइज भी हमारे सामने आ जाएंगे। तो हम ये समझते हैं कि हमारी ख़वातीन जो है बहुत इस हवाले से बहुत ही मेहनती हैं, और उनको सही डायरेक्शन में अगर गाइडेंस मिले तो वो न सिर्फ़ अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाएंगे बल्कि अपने बच्चों की ज़िंदगी बेहतर बना सकते हैं, और नतीजे के तौर पे इलाके में अमन भी होगा, खुशहाली भी होगी, लोग माशी एतबार से जो है वो अच्छे हो जाएंगे। तो यही ज़िंदगी का मकसद है, इदारों का ऑब्जेक्टिव यही है कि लोग, मुकामी लोग जो है वो अपने हालात ज़िंदगी बाहमी इश्तराक से, बाहमी इत्तफाक से और एक दूसरे की राय का एहतराम करते हुए जो लोग आगे बढ़ते हैं तो उनकी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता है। और हम पुरुमीद हैं कि गिलगित बल्तिस्तान भी इंशाअल्लाह एक तरक्की याफ्ता इलाका पाकिस्तान का बनेगा। यहाँ पे इंसानी हुकूक और ख़वातीन के हुकूक का एहतराम किया जाएगा, और हम अपने जो तरक्की के दायरे में जहाँ हमारे मर्द हज़रात काम करते हैं वहाँ पे अपने हमारे ख़वातीन भी साथ साथ हमारे शान बशाना होंगी, और जिस दिन ये होगा उस दिन हमारी तरक्की को कोई नहीं रोक सकता है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं माउंटेन पास का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज की इस इवेंट को कवर किया और इस हवाले से अपने ख़यालात का इजहार का मौका दिया। तो आज का जो सेशन है ये GBRSP ने PPF के ताउन से यहाँ ओशकंदाज में इसका इनकाद किया था, और इसमें आज हमने जो बात की इन कनेक्शन विद 16 डेज़ ऑफ एक्टिविज़म,
اگینسٹ جینڈر بیس وائلنس، جیسا کہ یہ ایک تھیم ہے جس کے اوپر ہر سال پوری دنیا میں 16 دن منائے جاتے ہیں صنفی تشدد کے خلاف، یعنی اس کی روک تھام کے لیے۔ تو اس سال کا جو تھیم تھا وہ پریونشن آف جینڈر بیس وائلنس اگینسٹ ڈیجیٹل، جو آج کل ہم تھیم کے ڈیجیٹل وائلنس کے اگینسٹ خواتین اور جو خاص کر لڑکیوں کے حوالے سے یا گرلس کے حوالے سے جو وائلنس یا ہراسمنٹ ہو رہی، اس حوالے سے یہ اس سال یہ دن منایا جا رہا ہے۔ تو یہاں آج ہم نے جو سیشن کیا وہ بھی ڈیجیٹل وائلنس اگینسٹ وومن اینڈ گرلس کے حوالے سے بات چیت ہوئی۔ خواتین کی بہت بڑی تعداد یہاں پہ آج موجود تھی اوشک انداز میں۔ ان کے ساتھ ہم نے اپنے لوکل کانٹیکس میں یعنی مقامی پیرائے میں اس حوالے سے یہ جو گلوبل تھیم تھا اس کو ان کے ساتھ ڈسکس بھی کیا، اور اس حوالے سے کس طرح سے ہم اپنی نئی نسل کو خاص کر اپنے نوجوان بچوں کو بچیوں کو اس حوالے سے اویئرنیس کے کانٹیکس میں بھی اور پریونشن کے کانٹیکس میں بھی کہ ڈیجیٹل وائلنس یا ہراسمنٹ سے اپنے آپ کو بھی، اپنے بچوں کو بھی اور اپنے معاشرے کو ہم کس طرح سے محفوظ رکھ سکتے ہیں، اس حوالے سے مختلف جو اس کے ڈائمنشنز ہیں ڈیجیٹل وائلنس کے، ان کے ڈائمنشنز پہ بات ہوئی۔ مختلف جو ٹیکنالوجی بیسڈ جو وائلنس ہے اس کی، یعنی فیس بک کے حوالے سے، انسٹاگرام کے حوالے سے، واٹس ایپ کے حوالے سے جو مختلف سوشل میڈیا سائٹس ہیں، ان حوالوں سے آج کل جو پوری دنیا کے کانٹیکس میں، پھر پاکستان کے کانٹیکس میں کیا ہو رہا ہے اس کے اوپر تھوڑی سی بات چیت ہو گئی، اور پھر مقامی حالات کے تناظر میں، گلگت بلتستان کے تناظر میں ہم کون سے پریونٹیو میئرس لے سکتے ہیں، کس طرح سے لوگوں کو اویئرنیس کے حوالے سے اور ڈیجیٹل ایجوکیشن کے حوالے سے اقدامات یا انیشیٹو لے کے اپنے علاقے کو بھی، اور خاص کر پھر خواتین اور جو گرلس کے حوالے سے یہ ہے کہ ڈیجیٹل وائلنس سے ان کو محفوظ رکھنا، ان کی کے حوالے سے پریونشن کرنے پہ ہم کیا اقدامات کر سکتے ہیں، اس حوالے سے سیر حاصل گفتگو بھی ہوئی، اور اویئرنیس کے پیرائے میں، اور پھر ڈیجیٹل ایجوکیشن کے حوالے سے، ڈیجیٹل میڈیا ایجوکیشن کے حوالے سے، اور پھر پریونشن کے لیے ہم کیا اقدامات کر سکتے ہیں، اس پہ بہت زیادہ اچھی ڈسکشن ہو گئی۔ بہت بہت شکریہ۔ آج کا سیشن جو تھا وہ 16 ڈیز آف ایکٹیویزم کے حوالے سے گراس روٹ لیول پہ کمیونٹی جو ممبرز ہیں ان کے لیے ہم نے اوشک انداز میں اس کا آرگنائز کیا تھا اس سیشن کو، جس میں ہمارے ساتھ پارٹنرشپ میں پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ بھی ہے، اور سیشن کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ 16 ڈیز آف ایکٹیویزم جو جینڈر بیس وائلنس ہے اس میں جو ہے خواتین کے حوالے سے جو ڈیجیٹل ہراسمنٹ ہوتی ہے موبائل کا، کیونکہ وقت کے ساتھ اس کا استعمال بڑھ گیا ہے، اور اس کے نیگیٹو استعمال پہ جو ہے نا اس کو کس طرح سے روکنا ہے اس پہ بات ہوئی، اور بچوں کا موبائل کا استعمال اور پیرنٹنگ جو کنٹرول ہے اس پہ ہم نے آج اس سیشن کے اندر ڈسکشن کی۔ اس جو جینڈر بیس وائلنس ہے، خاص کر ڈیجیٹل جو وائلنس ہے، اس کو اوائڈ کرنے کے لیے پیرنٹنگ کنٹرول کا جو میکینزم ہے اس کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے، کہ موبائل کا پازیٹیو استعمال کو پروموٹ کرنا چاہیے، نیگیٹو استعمال کو جو ہے نا وہ ڈسکریج کرنا چاہیے، ساتھ ساتھ اویئرنیس سیشنز ہونے چاہیے خاص کر یوتھ کے لیے، تاکہ وہ جو ہے نا موبائل کا پروڈکٹیو یوز کر سکے۔ تو یہی چیز ہم کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو پالیسی میکرز ہے یا جو دوسرے ہمارے ریلیونٹ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ایسے پالیسیز اینڈ سسٹمز بنانے چاہیے تاکہ اس مینس کو کم سے کم کیا جا سکے اور پروٹیکشن دی جا سکے جس لیول پہ بھی پاسبل ہو۔ تو